मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड। नया प्रोग्राम, नए मेहमान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टीवी टुडे में खुश आमदेद। मैं हूं एहतशाम रहमान। डिस्ट्रिक्ट बुलेटिन का आगाज़ करते हैं। गुजरावाला से खबर शामिल करेंगे। गुजरावाला में थाना अहमदनगर पुलिस की टिक टॉकर के खिलाफ कार्रवाई। टिक टॉक पर असलहे की नुमाइश करने वाला नौजवान गिरफ्तार। गुजरावाला में टिक टॉक पर असलहे की नुमाइश करने वालों के खिलाफ घेरा तंग। मुलजिम जवार अब्बास ने असलहे के साथ वीडियो सोशल मीडिया पर अपलोड की थी। मुलजिम असलहे की नुमाइश करके इलाके में खौफ व हरास फैलाता था। मुलजिम जवार अब्बास का साथी टिकटॉकर ज़ेब अली कबलजी जेल जा चुका है। पत्तोकी में अड्डा और रिक्शा माफिया सरगर्म। जगह जगह गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड कायम हो गए। पत्तोकी में अड्डा माफिया सरगर्म, हर तरफ रिक्शों की भरमार। गैर कानूनी रिक्शा स्टैंड लोगों के लिए वबाले जान बन गए। रिक्शों की वजह से जीटी रोड पर ट्रैफिक का जाम रहना मामूल बन चुका है। डेरा गाजी खान में तफ्तीशी अफसरान के लिए 3 रोज़ा स्पेशल इन्वेस्टिगेशन वर्कशॉप। 3 रोज़ा इन्वेस्टिगेशन वर्कशॉप में एसपी इन्वेस्टिगेशन हसन जावेद भट्टी, डिस्ट्रिक्ट पब्लिक प्रोसिक्यूटर गुलजार अहमद, साकिब शहजाद, नायब तहसीलदार रेवेन्यू डिपार्टमेंट डॉक्टर हसन मियाँ, डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज रेस्क्यू, तफ्तीशी ऑफिसर्स, जिला पुलिस और बॉर्डर मिलिट्री पुलिस, वकला साहबान और दीगर ने शिरकत की। स्पेशल इन्वेस्टिगेशन कोर्स में तफ्तीशी अफसरान को दौरान ब्रीफिंग बताया गया कि जदीद तरीक़ाए तफ्तीश के जरिए हम बहुत से संगीन जराइम में मुलव्विस मुलजिमान के खिलाफ मुकदमात को शहादतों की बुनियाद पर मजीद मजबूत कर सकते हैं और जराइम में मुलव्विस मुलजिम को सजा दिलवा सकते हैं। इस दौरान उन्होंने तफ्तीशी अफसरान को बहुत से तफ्तीश के मुख्तलिफ तरीक़ाकार के मुतालिक ब्रीफिंग दी और तफ्तीशी अफसरान की तरफ से तफ्तीश के मुतालिक पूछे गए सवालात के जवाब दिए। भाइयों की सताई बहन अपनी आवाज़ आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए टीवी टुडे ऑफिस रहीम यार खान पहुँच गई। भाइयों ने मुबैना मिली भगत से वरासती ज़मीन पर कब्जा कर लिया। रहीम यार खान के इलाके अजीज़ाबाद की रहायशी रज़िया सुल्ताना अपनी आवाज़ आला हुकाम तक पहुँचाने के लिए टीवी टुडे ऑफिस पहुँच गई। मुतासिरा खातून ने बताया कि 10 साल पहले वालिद का इंतकाल हो गया था। वरासती ज़मीन अपने भाइयों को ठेके पर दे दी। 4 साल तक तो हमें ज़मीन का ठेका देते रहे, फिर ठेका ज़मीन देना बंद कर दिया गया। रहीम यार खान की रहायशी हूँ। आज से 10 साल पहले मेरे वालिद साहब की डेथ हो गई थी। उसके बाद हमें विरासत में जो प्रॉपर्टी मिली वो हमसे भाइयों ने ले ली। कुछ अरसा कुछ साल हमें ठेका और देते रहे, लेकिन उसके बाद उन्होंने बंद कर दिया। फिर हम लोगों ने पूछा कि ये हमें क्यों नहीं दे रहे, तो फिर उन्होंने कहा कि जाओ जहाँ से लेना है ले लो। वो काफ़ी असर और सूख वाले लोग हैं। उसके बाद उन्होंने कहा जाओ ले लो जहाँ से लेना है। तो फिर उसके बाद हमने रिकॉर्ड से जांच पड़ताल की तो हमें पता चला कि उन्होंने जालसाजी से ये अपने नाम करवा ली है। उसके बाद फिर हम लोगों ने काफ़ी कहा, लेकिन उन्होंने कहा कि जाओ जहाँ से लेनी है। बहावलनगर में मुस्लिम लीग नून के ज़ेर तमाम तंजीमी वर्कर्स कन्वेंशन, सैकड़ों कारकुनान ने शिरकत की। तंजीमी अहदेदारों को नोटिफिकेशन तकसीम किए गए। ज़िले सदर साजन भाटिया समेत दर्जनों दीगर अहदेदारान को ओहदों के नोटिफिकेशन दिए गए। तकरीब के अख्ताम पर मेंबर कौमी असम्बली आलम दाद लालिका की जानिब से पुरतकल्लुफ इशाइये का भी एहतमाम किया गया था। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान मोहम्मद अली एजाज का पिल डॉट का दौरा। गरीब और मुस्तहक अफराद के लिए लंगर खाने की मुजवज़ा जगह का मुआयना किया। पिल डैट के तामीराती काम की रफ्तार का जायजा भी लिया। डिप्टी कमिश्नर डेरा गाजी खान कैप्टन रिटायर्ड मोहम्मद अली एजाज ने कहा है कि डेरा गाजी खान में मुखय्यर हज़रात के ताउन से दूसरा लंगर खाना बनाया जाएगा। मुल्क के संगम पर वाक़े पिल डैट की कुशादगी और तोसी के तामीराती मनसूबे को जल्द मुकम्मल करने के लिए हर मुमकिन वसाइल इस्तेमाल किए जा रहे हैं। मंडी बहाउद्दीन सतसरा चौक समेत दीगर चौराहों पर ट्रैफिक जाम। डिस्ट्रिक्ट ट्रैफिक पुलिस ऑफिसर DSP तारिक शफी ट्रैफिक की बहाली के लिए खुद मौके पर पहुंच गए। ट्रैफिक पुलिस एहलकारों के हमरा मिलकर रास्ता क्लियर करवाया।
منڈی بہاؤدین ٹریفک پولیس آفیسر محمد طارق شفیع ٹریفک کے مسائل کے حل کو یقینی بنانے کے لیے خود میدان عمل میں آ گئے۔ انہوں نے ٹریفک کی بحالی کے لیے ضلع کے معروف چوکوں چوراہوں کا اچانک دورہ کیا۔ چوکوں میں ڈیوٹی پر موجود ٹریفک اہلکاروں کو ہدایات جاری کی کہ ٹریفک کی بحالی کے لیے کوشاں رہیں، ہر آنے جانے والے مسافروں کے ساتھ خوش اخلاقی سے پیش آئیں۔ موٹر سائیکل یا کار سوار ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی کریں تو انہیں وارننگ اور ٹریفک قوانین سے متعلق آگاہی دیں۔ ٹریفک اہلکار اپنی ڈیوٹی ایمانداری سے سر انجام دیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام اپنے پاس ڈرائیونگ کرتے وقت لائسنس رکھیں۔ کم عمر بچوں کو ڈرائیونگ کی ہرگز اجازت نہ دیں۔ جو لوگ بغیر کاغذات نمبر پلیٹ ڈرائیونگ کر رہے ہیں ان کو سختی سے ہدایت کی جاتی ہے۔ عوام نے ڈی ایس پی ٹریفک پولیس محمد طارق شفیع کو چوکوں چوراہوں پر موجود پا کر خوشی کا اظہار کیا۔ ڈیرہ غازی خان پیرامیڈکس ڈے منانے والے تمام پیرامیڈکس کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ صوبائی چیئرمین شکیل ملک نے بتایا کہ 16 فروری نیشنل پیرامیڈکس ڈے کے طور پر راولپنڈی آرٹس کونسل میں منایا گیا۔ پیرامیڈکس ڈے کی تقریب میں سیاسی و سماجی شخصیات اور پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو اور پیرامیڈیکل اسکولز اور اسلام آباد اور راولپنڈی کے نزدیکی اسپتالوں کے پیرامیڈکس اسٹاف نے شرکت کی۔ پنجاب بھر کے 36 اضلاع میں موجود گورنمنٹ سیکٹر کے تمام ہسپتالوں کے اندر اور پرائیویٹ سیکٹر میں پیرامیڈکس ڈے منایا گیا۔ نارنگ منڈی میں بی آر بی نہر سے 58 سالہ شخص کی لاش برآمد، شناخت ناصر محمود کے نام سے ہو گئی ہے۔ نارنگ منڈی کے نواحی گاؤں منڈیالی کے قریب بی آر بی نہر سے ایک شخص کی لاش برآمد ہوئی۔ ڈوبنے والے شخص کی جیب سے شناختی کارڈ بھی ملا ہے، جس کے مطابق ڈوبنے والا شخص وزیر آباد کا رہائشی، نام ناصر محمود جعفری، عمر 58 سال ہے۔ منڈی عثمان والا میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں نیو ایڈمیشنز کیمپین کا آغاز کر دیا گیا۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول پیال قلعہ میں تعلیم کے ساتھ بچیوں کو تفریح کے مواقع بھی فراہم کیے جاتے ہیں۔ منڈی عثمان والا میں گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول میں سی او ایجوکیشن ناہید واصف کی ہدایت پر عمل کرتے ہوئے اسکول پرنسپل انجم فردوس نے نیو ایڈمیشن کیمپین کا آغاز کر دیا، جس میں علاقہ بھر کی بچیوں کے والدین کو آگاہی دی جا رہی ہے۔ نہ صرف نیو ایڈمیشن کا آغاز کیا گیا بلکہ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول ضلع بھر کے ماڈل اسکولز میں اپنی مثال آپ ہے۔ ننکانہ صاحب میں ڈی پی او بلال افتخار کی ہدایت پر اشتہاری ملزمان کے خلاف کریک ڈاؤن، تھانہ واربرٹن پولیس کی کارروائی، 2 سال سے مطلوب اشتہاری ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ ملزم اشتہاری عرفان روڈ رابری کے مقدمے میں مطلوب تھا۔ اشتہاری ملزم نے ساتھی کے ساتھ روڈ رابری میں عام شہریوں کو لوٹا اور فرار ہو گیا تھا۔ ملزم کو پیشہ ورانہ مہارت اور جدید تکنیکی صلاحیتوں کی بدولت گرفتار کیا گیا۔ مظفر گڑھ میں محکمہ لائیو اسٹاک کا غیر قانونی سلاٹر ہاؤس پر چھاپا، مردہ جانوروں کا 9 من مضر صحت گوشت برآمد کر کے تلف کر دیا گیا ہے۔ اسپیشل برانچ مظفر گڑھ کی نشاندہی پر خان گڑھ میں غیر قانونی سلاٹر ہاؤس سے مردہ جانوروں کا مضر صحت گوشت برآمد کیا گیا۔ محکمہ لائیو اسٹاک نے موزہ مونڈ میں چھاپا مارا تو خفیہ سلاٹر ہاؤس سے 5 مردہ جانوروں کا 9 من مضر صحت گوشت برآمد ہوا۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈاکٹر ارشاد احمد میپکو کے واجبات کی وصولی کے لیے متحرک ہو گئے۔ نعت دہندگان سرکاری محکموں کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ کمشنر ڈیرہ غازی خان ڈاکٹر ارشاد احمد نے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سرکاری محکموں کے سربراہان میپکو کے واجبات کی ادائیگی کے لیے فعال کردار ادا کریں۔ ڈیرہ غازی خان اور راجن پور اضلاع کے 31 سرکاری محکمے 10 کروڑ 58 لاکھ روپے کے نعت دہندہ ہیں۔ سرگودا تھانہ ساہیوال پولیس کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائی، اشتہاری سمیت 3 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان میں حسیب کھوکر اور احمد عبداللہ شامل ہیں۔ قبضے سے اسلحہ برآمد بھی کر لیا گیا ہے۔ 1 سال سے اشتہاری ملزم امتیاز قریشی کو بھی ڈرامائی انداز میں گرفتار کر لیا گیا۔ قاضی احمد محکمہ اریگیشن کی زمین پر تجاوزات کے خلاف آپریشن، امن و امان کی صورتحال قائم رکھنے کے لیے پولیس نفری تعینات، آپریشن کی نگرانی کے لیے اعلیٰ افسران موجود۔ تحصیل قاضی احمد اور دولت پور، نواب ولی محمد اور اطراف کے علاقوں میں سرکاری اراضی پر قبضہ ختم کرانے کے لیے آپریشن جاری ہے۔ محکمہ اریگیشن کی جانب سے دولت پور مائنر پر قائم تجاوزات بھی گرا دی گئیں۔ نواب ولی محمد میں بھی گوٹ لاکاٹ سے ایس ایم بچاؤ بند تک آپریشن کیا گیا۔ ادھر ٹنڈو جام سندھ زرعی یونیورسٹی ٹنڈو جام کے ماہرین کی نگرانی میں گندم کی مختلف اقسام کی توسیع اور نئی اجناس پر تحقیقی کام جاری ہے۔ وائس چانسلر ڈاکٹر فتح مری نے لطیف تجرباتی فارمز میں تحقیقی فیلڈ کا جائزہ لیا۔
سندھ رئی یونیورسٹی ٹنڈوجام میں گندم اور دوسرے فصلوں کی بیج کی توسیع اور نئی اجناس پر تحقیقی کام جاری ہے۔ نوشہر و فیروز میں قومی شاہراہ پر ٹرالر اور موٹر سائیکل میں تصادم، ایک شخص جاں بحق ہو گیا۔ قومی شاہراہ پر نورپور کے قریب ٹرالر کی موٹر سائیکل کو ٹکر سے موٹر سائیکل سوار اللہ بچایو جاں بحق ہو گیا۔ متوفی کی نعش ضروری کارروائی کے لیے سول اسپتال منتقل کر دی گئی ہے۔ شہزاد کوٹ میں خاتون نے ہسپتال کے باہر سڑک پر ہی بچی کو جنم دے دیا۔ زچہ بچہ کی حالت غیر، ورثہ کا اسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ۔ شہزاد کوٹ میں اسپتال کے مین گیٹ کے سامنے خاتون نے سڑک پر ہی بچی کو جنم دے دیا۔ زچہ بچہ کی حالت غیر ہو گئی۔ متاثرہ خاتون کے ورثاء نے اسپتال انتظامیہ کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کر کے شدید نعرے بازی کی۔ کوٹری میں سائٹ کے علاقے میں فوڈ اتھارٹی کے مختلف دکانوں پر چھاپے، 12 دکانیں سیل کر دی گئیں۔ دکانداروں نے احتجاجاً روڈ بلاک کر دیا۔ فوڈ اتھارٹی کی جانب سے غیر معیاری صحت اشیاء فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائی۔ دکانداروں کو 2 ماہ پہلے فوڈ اتھارٹی کی جانب سے نوٹس بھی دیے گئے تھے۔ نوشہر و فیروز میں محکمہ پاپولیشن کے ملازمین نے پریس کلب کے باہر احتجاجی مظاہرہ اور دھرنا دیا۔ ایپکا پاپولیشن ضلع نوشہرہ فیروز کے صدر ذاکر مراد ابڑو نے بتایا کہ محکمہ پاپولیشن کے ملازمین کو ٹائم اسکیل اور پروموشن، اپ گریڈیشن اور پاپولیشن کے فلاحی مرکز کو محکمہ ہیلتھ میں شفٹ کرنے کا فیصلہ فی الفور واپس لیا جائے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر ایبٹ آباد ظہور بابر آفریدی نے پریس کلب کے عہدیداران اور ممبران سے تعارفی ملاقات کی۔ صحافیوں سے تعارفی میٹنگ سے خطاب کے دوران ڈی پی او ظہور بابر آفریدی نے کہا کہ منشیات اور لینڈ مافیا کا خاتمہ ان کی اولین ترجیح ہوگی۔ شہر کو پرامن اور منشیات فری بنانے میں میڈیا ان کا ساتھ دے۔ ریاست کا اہم ستون ہونے اور معاشرے کی ترقی، امن و امان کے قیام اور اصلاح میں میڈیا مثبت کردار ادا کر رہا ہے۔ سٹی پولیس آفیسر فیصل آباد کا پولیس ڈرائیونگ ٹریننگ سینٹر اسکول کا دورہ، اسکول میں چلنے والے کورسز سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ چیف ٹریفک پولیس آفیسر نے سٹی پولیس آفیسر کو ٹریننگ اسکول کا دورہ کروایا اور اسکول میں چلنے والے کورسز کے متعلق بریفنگ دی۔ سٹی پولیس آفیسر نے ٹریفک پولیس افسران کو ہدایات جاری کی کہ عوام کے ساتھ خوش اسلوبی سے پیش آیا جائے۔ جہانیہ کا نواحی تھانہ ٹھٹھہ صادق آباد کی کارروائی، مویشی چور گینگ کے 4 ملزمان گرفتار کر لیے گئے۔ متعدد ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ ڈی ایس پی جہانیہ چودھری غلام مصطفیٰ گجر کی سربراہی میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی، مویشی چور گینگ کے 4 ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا۔ متعدد ملزمان کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ راولپنڈی آرٹس کونسل کے زیر اہتمام مقبوضہ کشمیر کے معاملے پر اقوام عالم کی بے حسی کے موضوع پر پینٹنگ مقابلے، کشمیری رہنما مشال ملک نے پینٹنگ مقابلوں کے لیے تیار کیے گئے پورٹریٹس کی نمائش کا افتتاح کیا۔ کشمیری رہنما مشال ملک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، آپ کا ہر طرح کا ٹیلنٹ جد و جہد آزادی کے لیے اپنا مقام اور حصہ رکھتا ہے۔ مقبوضہ وادی میں بھارتی ظلم و بربریت کو دنیا کے سامنے مسلسل بے نقاب کرنے کی ضرورت ہے۔ راجن پور انڈس ہائی وے پر تیز رفتار وین اور موٹر سائیکل میں تصادم، ایک شخص جاں بحق 2 زخمی ہو گئے۔ راجن پور ٹریفک حادثے میں جاں بحق اور زخمی ہونے والے افراد کو ڈسٹرکٹ ہسپتال منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ لاڑی اڈہ پر زیادہ رش ہونے کے باعث پیش آیا۔ ڈی پی او قصور عمران کشور کا سخت ایکشن، ناقص کارکردگی اور کرائم کنٹرول نہ کرنے پر ایس ایچ او کوٹ رادھا کشن کو معطل کر دیا، 2 ایس ایچ اوز کو وارننگ جاری کر دی۔ ڈی پی او قصور عمران کشور نے کرائم کنٹرول نہ کرنے پر ایس ایچ او کوٹ رادھا کشن کو معطل جبکہ 2 ایس ایچ اوز کو وارننگ جاری کر دی ہے۔ کرائم کی حالیہ لہر پر قابو پانے کے لیے سخت اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں۔ شہریوں کی جان و مال کی حفاظت کو ہر صورت یقینی بنایا جائے گا۔ ملتان میں پٹوار خانے میں رشوت کا بازار گرم، مرتضی کھادل پٹواری کی رشوت لینے کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی۔ ویڈیو میں دیکھا جا سکتا ہے کہ پٹواری 10,000 روپے مانگ رہا ہے۔ شہریوں کا وزیر اعلیٰ پنجاب سے نوٹس لینے کا مطالبہ، شہر میں پٹواری پیسوں کے بنا کام نہیں کرتے، شہری کا الزام۔ اٹک میں ہٹیاں پولیس چوکی کی کارروائی، 4 رکنی موٹر سائیکل چور گروہ سرغنہ سمیت گرفتار کر لیا گیا۔ اٹک کے علاقے ہٹیاں پولیس چوکی نے کارروائی کرتے ہوئے معروف تجارتی مرکز کامرا سے موٹر سائیکل چوری کرنے والا 4 رکنی گروہ سرغنہ سمیت گرفتار کر کے ان کے قبضے سے 10 موٹر سائیکلیں برآمد کر لی ہیں۔ ملتان میں آر پی او سید خرم علی کا اچانک تھانہ چہلک کا دورہ، تھانے کا ماحول خوشگوار بنانے کی ہدایت کر دی۔ ملتان تھانے میں آنے والے سائل کی داد رسی میں تاخیر نہ کی جائے،
RPO سید خرم علی کی ہدایت، کہتے ہیں حوالات کو مزید بہتر بنایا جائے، مصالحتی کمیٹی کے ذریعے افہام و تفہیم سے معاملات حل کرنے میں پیش رفت کی جائے۔ عارف والا میں پولیس اہلکار وردی کا ناجائز فائدہ اٹھانے لگے، کانسٹیبل نے میڈیکل کی طالبہ پر ظلم کی انتہا کر دی، 5 ماہ بعد ہی طلاق دے کر طلائی زیورات اور جہیز کا سامان ہتھیا لیا۔ تفصیلات سے آپ کو آگاہ کریں۔ عارف والا میں پولیس اہلکار وردی کا ناجائز فائدہ اٹھانے لگے، کانسٹیبل نے میڈیکل کی طالبہ پر ظلم کی انتہا کر دی، 5 ماہ بعد ہی اسے طلاق دے کر طلائی زیورات اور جہیز کا سامان ہتھیا لیا۔ قصور میں ڈپٹی کمشنر آسیہ گل کا گورنمنٹ MC گرلز ہائی اسکول شہباز خان روڈ کا اچانک دورہ، ٹیچرز اور عملے کی حاضری، صفائی ستھرائی اور کورونا SOPs پر عمل درآمد کا جائزہ لیا۔ ڈپٹی کمشنر نے مختلف کلاس رومز میں تدریس کے عمل کو بھی چیک کیا، اسکول میں صفائی ستھرائی کے انتظامات کو مزید بہتر کیا جائے۔ ڈپٹی کمشنر کی پرنسپل کو ہدایت، پنجاب حکومت بچوں کی تعلیم و تربیت کے لیے تمام وسائل بروئے کار لا رہی ہے۔ گجرات پولیس تھانہ سٹی لالا موسیٰ کی جرائم پیشہ افراد کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں، اشتہاری مجرم گرفتار کر لیا گیا، اسلحہ اور منشیات سمیت شیشہ نوشی کا سامان بھی برآمد۔ DPO گجرات عمر سلامت کی ہدایت پر پولیس نے دوران گشت اشتہاری مجرم محمد عمران کو گرفتار کر لیا، جس کے قبضہ سے منشیات برآمد کر لی۔ دوسری کارروائی میں ملزم عزیر کو عیدگاہ سے اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا۔ سخی سرور میں بھتہ خور غلام حیدر چرری محکمہ اوقاف کے ٹھیکیداروں کو بلیک میل کرنے لگا، مجاہد عباس سے فی گاڑی 200 روپے بھتہ مانگ لیا۔ محکمہ اوقاف پنجاب کے حق مالکانہ کے ٹھیکیدار مجاہد عباس نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ غلام حیدر چرری گروپ بھتہ نہ ملنے پر انہیں بلیک میل کرتا ہے اور آئے روز لوگوں کو گمراہ کر رہا ہے، سوشل میڈیا پر اور لوگوں کو میرے ٹھیکے کے خلاف اکسا رہا ہے۔ کافی دن کو سرور دے وچ سوشل میڈیا تے لوگوں کو گمراہ کرنے کی خاطر ایک جھوٹا من گھڑت پروپیگنڈا جاری ہے کہ سارے شہر دے شریف تے معزز شخصیات ملک یاسین، ملک ارشاد، سابق چیئرمین جڑے کہ سرور دے انہاں دے خلاف عزت نفس مجروح کرنے کی خاطر، کردار کشی کرنے کی خاطر حق ملکانے دے نام دے اوتے ایک ڈرامہ کر کے لوگوں کو گمراہ کیتا ویندا پے، جن دی حقیقت یہ ہے کہ حق ملکانہ اوقاف ایک سرکاری محکمہ ہے جنہیں کہ ہر قانونی طریقے نال اپنا ٹھیکے نیلام عام کریں۔ ان سابقہ دور یہ جڑے کہ نام نہاد بلیک میلر جڑے کہ ہر دور نیلامی پیش ہوتے ہیں، ان کیونکہ اوپن نیلامی ہوتی ہے جن جی آپ دے نیلامی دے کیٹیگری تے پورے آ نہیں سکتے، جن کوئی ٹرانسپورٹ دے نام دے بلیک میل کر کے وہ متعلقہ ٹھیکیدار جڑا کہ ہوتے جرا بھی ٹھیکہ گھن میں جرا بندہ وہ کو بولے اپنی ٹرانسپورٹری دی دھاک جما کے کہ میں ٹرانسپورٹر ہوں، میں تو بنا دے سا، یہ انہوں نے بن کے حصہ دار بن دیں۔ منٹھار میں ڈنڈا بردار گروپ متحرک، پیسے لے کر تشدد کرنا معمول بن گیا، خادم حسین کا دکاندار پر تشدد، سیاسی اثر و رسوخ کی بنا پر پولیس کارروائی سے گریزاں۔ تھانہ منٹھار کی حدود میں ڈنڈا بردار گروپ نے غریب دکاندار کو تشدد کا نشانہ بنا ڈالا۔ ڈنڈا بردار گروپ دکاندار کو تشدد کرتے ہوئے تھانہ منٹھار کے اندر لے گئے اور نیم بے ہوشی کی حالت میں اسے پھینک کر وہاں سے فرار ہو گئے۔ اینٹی کرپشن سرگودا نے محمد اصغر کو لاہور ہائی کورٹ سے عبوری ضمانت خارج ہونے پر گرفتار کر لیا۔ بیوہ اور یتیم بچوں کے حق پر ڈاکہ ڈالنے پر ASI اور مفاد کنندہ محمد اصغر کو اینٹی کرپشن سرگودا نے گرفتار کر لیا۔ ملزم سے کار کی برآمدگی کے لیے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ علاقہ مجسٹریٹ سے حاصل کر کے مزید تفتیش جاری ہے۔ جوہی تھانہ اور کاچھو میں بڑھتی بدامنی پر جمعیت علماء اسلام کے رہنماؤں کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ جمعیت علماء اسلام نے پریس کلب جوہی تک احتجاجی مارچ کیا۔ اس موقع پر شرکاء نے بتایا کہ جوہی تھانے میں SHO کی ملی بھگت سے آدھی پولیس غائب ہے۔ اکثر پولیس چوکی پر کاغذوں میں پولیس تعیناتی دکھا کر پولیس اہلکاروں کو ماہانہ منتھلی گھر بیٹھے تنخواہ مل جاتی ہے۔ منچن آباد کے علاقہ میکلوڈ گنج محکمہ اینٹی کرپشن کی کارروائی، اسسٹنٹ سب انسپیکٹر رشوت لیتے ہوئے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا گیا۔ ملزم کے قبضے سے رشوت کی رقم 50,000 روپے بھی برآمد۔ ASI ریاض محمد اقبال نامی شخص کو ڈرا دھمکا کر رشوت لی۔ مجسٹریٹ ملک مختار بھی اینٹی کرپشن ٹیم کے ہمراہ تھے۔ اسسٹنٹ ڈائریکٹر محمد عدنان کا کہنا تھا کہ ASI ریاض مدعی محمد اقبال سے پہلے بھی
2.5 लाख रुपए रिश्वत वसूल कर चुका है। चूनिया कंगनपुर के नौजवान की असलहे की नुमाइश वीडियो बनाकर वायरल कर दी। चूनिया कंगनपुर बस्ती हाकिम शाह का रहायशी लड़का असलहे की नुमाइश करने लगा। असलहे की नुमाइश करते हुए वीडियो वायरल हो गई। मकीनों का डीपीओ कसूर से नोटिस लेने का मुतालबा। सवात के मरकजी शहर मिंगोरा में तेजाब गर्दी का वाकया। नामालूम अफराद ने मर्दान के रहायशी मजदूर पर तेजाब फेंककर शदीद जख्मी कर दिया। मिंगोरा गुलशन चौक के करीब नामालूम अफराद ने मर्दान के रहायशी बख्तियार अली पर तेजाब फेंक दिया, जिससे वो शदीद मुतासिर हुआ, जिसको फौरी तिब्बी इमदाद के लिए तशवीशनाक हालत में पेशावर मुंतकिल कर दिया गया है। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से मोटरसाइकिल ड्राइवर हजरात को रोड सेफ्टी के हवाले से सेमिनार मुनक्किद हुआ। देखते हैं खानेवाल से अदनान रसूल की ये रिपोर्ट। नेशनल हाईवेज एंड मोटरवे पुलिस की जानिब से मोटरसाइकिल ड्राइवर हजरात को रोड सेफ्टी, बैक व्यू मिरर के हवाले से थीम पार्क के हवाले से सेमिनार मुनक्किद हुआ। सेमिनार के मेहमान खुसूसी सेक्टर कमांडर नदीम अशरफ, वड़ाइच प्रोफेसर डॉक्टर ज़िया डोगर, प्रोफेसर डॉक्टर अजीज और CPO राव मोहम्मद इकबाल थे। और इस मौके पर मोटरवे पुलिस के अफसरान, मोटरसाइकिल ड्राइवर हजरात, मीडिया नुमाइंदगान, सिविल सोसाइटी के लोगों ने बड़ी तादाद में शिरकत की। मुकर्ररीन ने अपने अपने खिताब में कहा कि मोटरवे पुलिस मोटरसाइकिल ड्राइवर हजरात को रोड सेफ्टी के हवाले से आगाही दे रही है। ये एक अच्छा इकदाम है। तकरीब में शरीक शुरका का कहना था कि मोटरसाइकिल ड्राइवर रोड सेफ्टी और बैक व्यू मिरर और हेलमेट इस्तेमाल करके हादसात में कमी ला सकते हैं। मोटरसाइकिलिस्ट को जहां हम प्रैक्टिकली डिमॉन्स्ट्रेट करके रोड के कहां से चलना है, कैसे यू टर्न करना है, रोड को कैसे ज्वाइन करना है, उस हवाले से हमारी ये रेगुलर ब्रीफिंग हम देंगे प्रैक्टिकल डिमॉन्स्ट्रेशन के जरिए। बहुत खुशी का मकाम इसलिए कि मैं यूथ को रिप्रेजेंट करता हूं कॉलेज के स्टूडेंट्स के हवाले से। इस तरह के जितने प्रोग्राम्स हैं वो 2 नस्लों को संवारेंगे, आज की और जो कल को बनेंगे। तो ये वाला प्रोग्राम बहुत अच्छा है, इसके ज़रिए बहुत ज़्यादा गुड मैसेजेस लोगों तक जा रहे हैं। तो पहली दफ़ा सज़ा की बजाय पहले ट्रेनिंग और एजुकेशन दी जा रही है, ये सबसे बड़ी खुशी का बायस है। मोटरसाइकिल एक कॉमन मैन की सवारी है और यूथ की सवारी है। इसके लिए पर्सनल्स का ट्रेन होना और उसको ट्रेन करना यकीनन एक बहुत बड़ी काबिज है मोटरवे पुलिस की। मोटरवे पुलिस के सेमिनार में शरीक शुरका ने नेशनल हाईवे एंड मोटरवे पुलिस के थीम पार्क मोटरसाइकिल आगाही के इस इक़दाम को सराहा। कैमरामैन खालिद जट के साथ अदनान रसूल, ब्यूरो चीफ TV टुडे। नज़ीर ननकाना साहब में सिख बरादरी के मजहबी त्यौहार साका ननकाना की तकरीबात का 18 फरवरी से आगाज होगा। DPO बिलाल इफ्तिखार सिक्योरिटी को पुरअमन कामयाब बनाने में कोशां हैं। दीगर अजला से ड्यूटी के लिए आने वाले पुलिस अफसरान और जवानों को ब्रीफिंग दी गई। DPO बिलाल इफ्तिखार ने कहा कि तमाम अफसरान और जवानों की ड्यूटी का जामे सिक्योरिटी प्लान जारी किया जा चुका है। तमाम अफसरान और जवान ड्यूटी प्लान के मुताबिक अपनी ड्यूटी सरअंजाम दें। मज़ीद खबरें पेश की जाएंगी इस ब्रेक के बाद, आप हमारे साथ ही रहिएगा। सबसे पहले मुझे चाहिए क्वालिटी एजुकेशन। मुझे डिग्री के बाद एक शानदार कैरियर पाथ। मुझे चाहिए अफोर्डेबिलिटी। मुझे चाहिए रिकग्नाइज्ड डिग्री। बेहतरीन फैकल्टी के साथ लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी मुमकिन बनाती है। बिजनेस स्टडीज से लेकर कंप्यूटर साइंसेज, कॉमर्स से लेकर इंजीनियरिंग तक, क्वालिटी एजुकेशन, जॉब प्लेसमेंट और शानदार कैरियर पाथ। लाहौर लीड्स यूनिवर्सिटी। नया प्रोग्राम, नए मेहमान, लेकिन जरा अछूते अंदाज में। म्यूजिक, फन, मजा, गेम्स और कॉमेडी के नए अंदाज में चटखारी सी गपशप। मेहमान वो जिसको आप देखना चाहें और गॉसिप वो जो आप सुनना चाहें। हर शाम गुजारिए हमारे साथ, मजेदार और शानदार कॉमेडी का नया अंदाज। लेजेंडरी कॉमेडियन अमानुल्लाह खान की बेटी नूर अमान के साथ देखिए प्रोग्राम गपशप विद नूर अमानुल्लाह, जुम्मा ता इतवार 5:05 पर सिर्फ TV टुडे पे। खबर सबसे पहले। हम सब सही तालीमी इदारों की तलाश में रहते हैं।
क्योंकि हम जानते हैं ये सिर्फ क्लासेस लेना और इम्तिहानात देना ही नहीं है, बल्कि ये इदारे हमारा दुनिया के बारे में नजरिया तब्दील करते हैं। लीड्स यूनिवर्सिटी वही जगह है जहां पर आप अपनी शख्सियत को मजीद निखार सकते हैं। हम आपकी पोशीदा सलाहियतों को उजागर करके आपको एक बाएतमाद और काबिल शख्सियत बनाते हैं। मजीद मालूमात के लिए राबिता करें। नया प्रोग्राम। वेलकम बैक। खबर शामिल करेंगे नारोवाल से। बैनुल-अक़वामी स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम नारोवाल सियासत की नज़र गरीब आवाम के 4 अरब रुपए की लागत से तामीर स्टेडियम को ताले लगा दिए गए। 80% काम मुकम्मल हो जाने के बावजूद भी स्टेडियम भूत बंगले की शक्ल इख्तियार कर गया है। इस हवाले से मजीद बता रहे हैं नारोवाल से राना शाहिद अली अपनी इस रिपोर्ट में। बैनुल-अक़वामी स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम नारोवाल की बुनियाद 2009 में रखी गई। मरीद के रोड पर 46 एकड़ अराजी पर मुश्तमिल अरबों रुपए का मनसूबा शुरू किया गया, जिसका 2018 में 80% काम मुकम्मल हो चुका था। लेकिन 2018 के इलेक्शन जीतने के बाद तब्दीली सरकार ने इस मेगा प्रोजेक्ट को करप्शन का इल्जाम लगाकर रोक दिया और नेशनल स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम में गरीब आवाम का 4 अरब लगाकर इसको ताले लगा के बंद कर दिया। अरबों रुपया खर्च करने के बाद इस पर 1000 रुपये का ताला लगा दिया गया है। इसकी भी बदकिस्मती है कि जानवरों को तो अंदर जाने की इजाज़त है, लेकिन जो क्रिकेटर हैं, जो खिलाड़ी हैं, उनको अंदर जाने की इजाज़त नहीं है। 4 अरब रुपया लग चुका है, लेकिन वो अभी भी टूट फूट का शिकार है। वहाँ पे जंगलात बन चुके हैं। उसकी हालत जाकर देखें। हम लोग वहाँ पे एक क्रिकेटर के लिए सबसे ज़्यादा जो फैसिनेटिंग चीज़ होती है वो यही होती है कि ग्राउंड अच्छी हो। वहाँ पे अगर हमारे पास अच्छी स्पोर्ट्स की फैसिलिटीज़ हैं तो हम लोग अच्छा ग्रूम करेंगे। दिलचस्प बात यह है कि सदर ममनून हुसैन ने 30 अप्रैल को इस मनसूबे का इफ्तिताह कर चुके हैं, जब ये तकमील से दूर था। इस मौके पर सदर 11 और PCB 11 के माबैन दोस्ताना क्रिकेट मैच भी खेला गया, जिसमें इंटरनेशनल खिलाड़ियों ने शिरकत की। अब ये नेशनल स्पोर्ट्स सिटी स्टेडियम नारोवाल भूत बंगले की शक्ल इख्तियार कर चुका है, जिस पर खिलाड़ी फट पड़े। नेशनल स्पोर्ट्स सिटी नारोवाल जो उसको सियासत की नज़र कर दिया गया है। 10 खेलों के जो मैदान है वो इतने आला शानदार स्टेडियम उधर बनाए गए थे, लेकिन वो बदहाली का शिकार हो चुका है। इतनी बड़ी वहाँ घास है और जो है वो बिल्डिंग जो है भूत बंगले का मंजर पेश कर रहा है। अगर आप लोगों ने कोई प्रोजेक्ट जो है वो पिछली हुकूमत का है, सिर्फ उसको इसलिए रोक देना है कि वो पिछली हुकूमत का था, तो फिर ये तो ऐसे तो हर चीज़ बेकार हो जाएगी। तो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मेरी गुजारिश ये है कि उस पर आप खुद स्पोर्ट्समैन है, उस पर पैसा लगा के जितना अब लगेगा उसको दोबारा आम आवाम के लिए खोला जाए। और पाकिस्तान के बड़े बड़े नाम जैसे कि इरफान जूनियर, हसन अली, अब्दुल्ला शफीक सबके साथ खेल चुके हैं और वो बखूबी जानते हैं कि इन प्लेयर्स में कितना टैलेंट है। तो हमारी वज़ीर-ए-आज़म साहब से यही गुजारिश होगी कि काइंडली वो ये फ़ंड जारी करें। 4 अरब की लागत से तैयार होने वाला ये स्टेडियम वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान, जो खुद स्पोर्ट्समैन हैं, उनकी जानब देख रहा है। अवाम कहती है खुदारा इसके फंड जल्द से जल्द जारी किए जाएं ताकि इस स्टेडियम को मुकम्मल किया जा सके। कैमरा और रिपोर्टिंग टीम के साथ राना शाहिद, TV टुडे, नारोवाल। तहसील साहिवाल के इलाके फरोका में कदीमी कब्रिस्तान की 4 दीवारें ना होने से कब्रों का तकद्दुस पामाल होने लगा है, जबकि कब्रिस्तान में जगह जगह आवारा जानवर फिरते हुए नजर आते हैं। कब्रिस्तान में मौजूद सैकड़ों कब्रों का तकद्दुस बुरी तरह पामाल हो रहा है। कब्रिस्तान में जगह जगह आवारा जानवर टोलियों की शक्ल में फिरते हुए नजर आते हैं, जो कब्रों को नुकसान भी पहुंचाते हैं। इलाका मकीनों ने मुतादिद बार इंतजामिया से इसकी शिकायत की, लेकिन कोई शिकायत ना सुनी गई। शहरियों ने मुतल्लिका हुकाम से मुतालबा किया है कि फरोका कब्रिस्तान की 4 दीवारी को फिलफौर तामीर कराकर कब्रों को महफूज बनाया जाए। DPO बिलाल इफ्तिखार की हिदायत पर मनशियात फरोशों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। मनशियात फरोश गिरफ्तार किया गया है। थाना सिटी शाहकोट पुलिस ने कार्रवाई करते हुए मनशियात फरोश को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम उस्मान के कब्जे से 2 किलो से जायद चर्स भी बरामद की गई। मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। DPO बिलाल इफ्तिखार ने कहा कि मनशियात फरोशी करने वाले नौजवान नस्ल के दुश्मन हैं। मनशियात फरोशी का मकरू धंधा करना ख़त्म करना हमारी अव्वलीन तरजीह है। खानगढ़ में चोर बेलगाम, चोरों ने स्कूल को भी ना बख्शा। सिक्योरिटी गार्ड की राइफल और गोलियां ले गए। खानगढ़ शहर और गिरदोनवा में चोरियों का सिलसिला न थम सका। गुज़श्ता रात चोर दाए वाली माड़ी के मुकाम पर वाक़े स्कूल के ताले तोड़कर अंदर दाखिल हो गए। कुछ ना मिलने पर सिक्योरिटी गार्ड की राइफल और गोलियां ले गए। वारदात की फुटेज TV टुडे ने हासिल कर ली है। खानगढ़ पुलिस सिर्फ FIR करने के सिवा कुछ न कर सकी। अवामी और समाजी हलकों का खानगढ़ में बढ़ती हुई वारदातों पर तशवीश का इजहार।
दीपालपुर में डाकू बेलगाम नाका लगाकर दर्जनों मुसाफिरों को लूट लिया। डाकुओं का मुसाफिरों पर तशद्दुद, लूट मार के बाद डाकू फायरिंग करते हुए फरार। दीपालपुर हवेली लखा रोड पर 10 से ज्यादा डाकुओं ने नाका लगाकर दर्जनों गाड़ियों के मुसाफिरों को लाखों रुपए नकदी, मोबाइल फोन्स और कीमती अशिया से महरूम कर दिया। लुटने वालों में हवेली लखा के 4 मुकामी सहाफ़ी भी शामिल थे। डंडों से मुतादिद गाड़ियों के शीशे भी तोड़ डाले, मुसाफिरों को तशद्दुद का निशाना भी बनाया। डाकू फायरिंग करते हुए खौफ व हरास फैलाने के बाद बाआसानी फरार होने में कामयाब हो गए। अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार शहरियों ने DPO फैसल शहजाद से नोटिस लेने और मुल्ज़िमान की फिलफौर गिरफ्तारी का मुतालबा किया है। हुजरा शाह मुकीम में हेल्थ पैरामेडिक्स डे के मौके पर सैकड़ों पैरामेडिकल स्टाफ ने अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। मुजाहिरीन ने हुकूमत पंजाब से डिस्पेंसर्स काउंसिल के क़याम का मुतालबा किया है। पंजाब के दीगर शहरों की तरह हुजरा शाह मुकीम में भी हेल्थ पैरामेडिक्स डे के मौके पर सैकड़ों पैरामेडिकल स्टाफ ने अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। एहतजाज में डिस्पेंसर्स की बड़ी तादाद ने शिरकत की। मुजाहिरीन ने मुतालबा किया कि हुकूमत पंजाब हज़ारों क्वालिफाइड डिस्पेंसर्स के साथ सोतेलों जैसा इम्तियाजी सलूक बंद करे। सरकारी अस्पतालों में अपनी ड्यूटियां सर अंजाम देने वालों को अताई कहना उनकी तौहीन के मुतरादिफ है। हुकूमत पंजाब डिस्पेंसर्स काउंसिल का फौरी क़याम करे ताकि वो भी बाइज़्ज़त तरीके से अपनी रोज़ी कमा सकें। सुप्रीम कोर्ट में सिंध हाई कोर्ट के अहकामात पर अमल दरामद करते हुए ज़िला खैरपुर में महकमा जंगलात की ज़मीनों पर कब्जा ख़त्म करने का सिलसिला जारी है। इस हवाले से रिपोर्ट कर रहे हैं सिराजुद्दीन शावानी। अदालती अहकामात पर महकमा जंगलात की ज़मीनों से कब्जे ख़त्म कराने के लिए खैरपुर ज़िले में पुलिस और रेंजर्स के जवानों के साथ ऑपरेशन जारी। फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के डिविजनल ऑफिसर ज़ियाउद्दीन लगारी का कहना था, रिसेंटली सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और सिंध हाई कोर्ट बेंच सक्खर की डायरेक्शंस पे हमारी जो डिस्ट्रिक्ट खैरपुर है उसमें हमारे ऑपरेशंस चल रहे हैं। पुलिस और जहाँ पे जो सेंसिटिव एरियाज हैं वहाँ पे रेंजर्स की हेल्प से हमारे ऑपरेशंस चल रहे हैं। लास्ट वीक में भी हमने 4 दिन ऑपरेशंस किया हुआ है सोबो दुरो और पीरगोट की एरियाज़ में, और इंशाल्लाह ताला हम होपफुल हैं कि विद इन अ मंथ और 2 मंथ्स वो भी एरियाज़ हम बागुजार करवा लेंगे। तो ये मैसेज कन्वे कर रहा हूँ कि इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और हाई कोर्ट बेंच की ख़ास अहकामात पे अक्रॉस द बोर्ड हमारा ऑपरेशन चल रहा है। कोई कब्ज़ेदार भले कितना भी बाअसर हो, किसी को भी कोई रियायत नहीं मिलेगी। उसके लिए अच्छा है कि वो खुद पुरअमन तरीके से फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को एरिया हैंड ओवर कर दें, तो उसको हम कुछ नहीं कहेंगे। कैमरामैन अमजद अली के साथ सिराजुद्दीन शेवानी, टीवी टुडे न्यूज़ खैरपुर। हासिलपुर में बाअसर अफराद का टैक्सी ड्राइवर पर बदतरीन तशद्दुद, गरीब शहरी का आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालबा। रिपोर्ट कर रहे हैं वसीम बुखारी। हासिलपुर चक नंबर 62 फतेह के रिहायशी बल्दिया ठेकेदार मोहम्मद नवीद अफजल ने जुमला शहरियों के हमरा नाइब मुहर्रर थाना सिटी के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। नाइब मुहर्रर का हकीकी भाई टैक्सी ड्राइवर मोहम्मद आजम टैक्सी थाना सिटी के मरकजी गेट पर मौजूद स्टैंड पर पार्क करता है, जिसकी पर्ची वसूली के लिए गेट ठेकेदार को पर्ची देने से इनकार कर दिया और संगीन नताइज की धमकियां देते हुए थाना सिटी में तैनात बरादर हकीकी नाइब मुहर्रर मोहम्मद आसिफ को फोन कॉल की। प्राइवेट मोटरसाइकिल पर 2 कांस्टेबल फौरी मौका पर आए, जिन्होंने गालिम गलोच करते हुए नवीद नामी ठेकेदार को मोटरसाइकिल पर बिठाया। इसी दौरान टैक्सी ड्राइवर ने छोटे मुंशी की अशीराबाद से ठेकेदार पर खूब हाथ साफ किया, जिसकी सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आने के बावजूद ताहाल कोई कार्रवाई अमल में ना लाई जा सकी। गुआ जी मैं पर्ची का मुतालबा किया सी आके ਉਹਦੇ ਭਾਈ ਨਾਲ ਅਸਮ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦੇ ਭਾਈ ਨਾਲ। ਕਿਸ ਪਰਚੀ ਦਾ? ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰੀ ਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਬਲਦੀਆ ਦੀ ਪਰਚੀ ਦਾ ਠੇਕਾ ਆ ਤੇ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਗਾਲੀ ਗਲੋਚ ਹੋਇਆ ਤੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕੀਤਾ ਆ। ਉਹਦੇ ਭਾਈ ਨੇ ਮੈਂ ਚੌਕ 'ਚ ਗਿਆ ਲਾਰੀ ਅੱਡੇ, ਉਹਦੇ ਭਾਈ ਨੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਭੇਜੇ ਆ, ਉੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਫੜਵਾ ਲਿਆ ਆ। ਉੱਥੋਂ ਫੜਵਾ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨੇ ਮੇਰੇ ਚਪੇੜਾ ਮਾਰੀਆਂ ਉੱਥੇ ਬਾਹਰ ਚੌਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੁਨਸ਼ੀ ਦੇ ਭਰਾ ਟੈਕਸੀ ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ, ਜਿਹਦੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਵੀਡੀਓ ਵੀ ਆ ਜੇ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਥਾਣੇ ਲੈ ਗਏ ਆ। ਥਾਣੇ ਲਿਜਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਭਾਈ ਨੂੰ ਕੁਰਸੀ ਤੇ ਬਹਾ ਕੇ ਮੇਰੇ ਚਪੇੜਾ ਮਾਰੀਆਂ ਆ, ਗਾਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕੱਢੀਆਂ ਆ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੇ ਮੈਨੂੰ ਧਮਕੀਆਂ ਲਾਈਆਂ ਵੀ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਪਰਚੇ ਦਿਆਂਗਾ, ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਰ ਨਹੀਂ ਵੜਨ ਦੇਣਾ, ਪਰਚੇ ਤੇਰੇ ਤੇ ਮੈਂ ਇੰਨੇ ਕੁ ਦੇ ਦੇਣੇ ਆ। ਤੇ ਦੂਸਰੀ ਅਸੀਂ ਇਸ ਮਾਮਲੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ SHO ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਗਏ ਆ। उन्होंने कहा जी मैनू इस बारे कोई मालूमात नहीं, कोई इलम नहीं गा। थाने पहुंचते ही बदसलूकी करते हुए गरीब पर्ची वाले को जमीन पर और अपने भाई टैक्सी ड्राइवर की कुर्सी पर बड़ा जमानी व तशद्दुद से बल्दिया ठेकेदार की तजलील करते रहे।
भाई नाइब मुहर्रर की इमा और वर्दी के गरूर ने इंसाफ के लिए मुतासरीन को मीडिया का दरवाजा खटखटाने पर मजबूर कर दिया। मुतासरीन की जानिब से अभी तक मेरे पास कोई दरख्वास्त मसूल नहीं हुई। SHO का मौक़िफ़। मुतासरीन का मजीद कहना था कि ਮੁਤਾਲਬਾ ਸਾਡਾ ਇਹ ਆ ਵੀ ਆਸਮ ਮੁਨਸ਼ੀ ਨੂੰ ਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਉਹਦੇ ਪੁਲਿਸ ਵਾਲੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਰਤਰਫ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਸਾਨੂੰ। क्या शहर में सब लोग हैं जालिम के तरफदार? है कोई जो दस्ते सितमगर को झटक दे? कैमरामैन मजहर भट्टी के साथ वसीम बुखारी, TV टुडे। एबटाबाद में जल्दबाजी में लाखों रुपए खर्च करके लगाए जाने वाले सस्ते बाजार अब वीरान हो गए हैं। एबटाबाद में 32 लाख रुपए की लागत से तैयार किए जाने वाले चंद केबन भी अब बंद हो गए हैं। जिला इंतजामिया की जानिब से सस्ता बाजार में ना तो सस्ती अशिया मिली और ना ही कुछ और, बल्कि इन बाजारों को फोटो सेशन तक ही महदूद कर दिया गया था और अब ये बाजार बिल्कुल खाली हो गए हैं और लाखों रुपए सरकारी खजाने से इन बाजारों की नजर कर दिए गए। इंतजामिया सस्ते बाजारों के नाम पर लाखों रुपए लगा चुकी है। नाज़रीन, शांगला कुदरती वसाइल से माला माल है, लेकिन बदकिस्मती से यहाँ के वसाइल दीगर सूबों में बरूए कार लाए जा रहे हैं। जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा अजीज़ुर रहमान ने कहा है कि यहाँ के लोग इन मराहत से महरूम हैं जो कि यहाँ से मुंतखब नुमाइंदों की कारकर्दगी पर सवालिया निशान है। जमीयत उलमा इस्लाम के बुजुर्ग रहनुमा अजीज़ुर रहमान का कहना था कि मौजूदा हुकूमत के दौर में महंगाई और बेरोज़गारी ने शहरियों को खुदकुशियाँ करने पर मजबूर कर दिया है। पार्टी की क़यादत की हिदायत के मुताबिक मार्च के महीने में महंगाई मार्च में शांगला से एक बड़े काफ़िले की शक्ल में शिरकत करेंगे। उन्होंने मज़ीद कहा कि जमीयत उलमा इस्लाम शांगला में एक मुनज़्ज़म तहरीक बन चुकी है। पार्टी के तमाम कारकुनान और ज़िले क़यादत एक झंडे तले मुत्तहिद हो रहे हैं। बल्दियाती इंतखाबात में पार्टी प्लेटफॉर्म से भरपूर हिस्सा लेंगे। अवामी खिदमत को इबादत समझते हैं और शहरियों के जायज़ हकूक़ के हसूल के लिए हर प्लेटफॉर्म पर आवाज़ उठाएंगे। ठट्ठा में म्यूनसिपल कमेटी के मुलाजमीन ने काम बंद करके अपने मुतालबात के हक में एहतजाजी मुजाहरा किया। भूख हड़ताली कैंप कायम कर दिया है। मुजाहरा म्यूनसिपल कमेटी के सामने किया गया, जिसमें तमाम मुलाजमीन ने शिरकत की। मुजाहिरीन का कहना था कि CMO म्यूनसिपल कमेटी को फौरी तौर पर मुअत्तल किया जाए। माहाना तनख्वाह से इनकम टैक्स की कटौती की जा रही है, मगर जनवरी की तनख्वाहें अभी तक नहीं दी गईं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए भी आप देखते रहिएगा TV टुडे, क्योंकि खबर सबसे पहले।